कब आएंगे? तात ने बेचैन होकर पूछा। उसे बेसब्री से सईर, उसके बेटे और हुरुल ऐन का इंतजार था। उनकी गैर मौजूदगी में जैसे दुनिया ही सूनी हो गई थी। सब कुछ बिखर सा गया था, सब अलग और बिखरे हुए। उनके ही दम से रौनक थी और तात वो रौनक वापस चाहता था, जब सब साथ होंगे एक बार फिर से। और इस बार तो रौनकें दोबाला हो जाएंगी, क्योंकि इस बार एक नया फर्द, नया बॉस जो आ गया था। हालत तो ऐसी हो रही है जैसे तुम्हारा महबूब आ रहा हो, आरिफ ने महसूस होते तंजिया कहा। अस्तगफिरुल्लाह, कैसी नहूसत वाली बातें कर रहे हो। ये मेरा महबूब बना तो मैं तुम्हें दूसरे ही दिन हॉस्पिटल के बेड पर मिलता, उसने झुरझुरी लेकर कहा। आरिफ का फलक शगाफ कह कहा सबको हंसने पर मजबूर कर गया। वो तो ब्लाइंड ब्यूटी थी, इसीलिए शायद उस पर रहम आ गया होगा, उसने मुंह बनाते कहा। आरिफ ने जाने कैसे अपना कह कहा दबाया। वैसे सबसे बड़ा था और जल्दी साबित भी कर दिया। अब तुम कब खुशखबरी दे रहे हो? उसने सईद के बेटे के सिमत इशारा दिया। अब की बार कह कहा लगाने की बारी दाद की थी। इंशाल्लाह 1-2 दिन में, उसने आंख मारकर बेबाकी से कहा। आरिफ ने उसे कमर पर दम्मू का जड़ा, वो कराह कर उसे दूर हो गया। बगैरत, पहले ही जख्मी हूं, गुस्से से घूरते हुए बोला। आरिफ ने लापरवाही से कंधे उचकाए कि तकलीफ तुम्हें है, मुझे थोड़ी। वैसे तुझ पर मुझे बहुत तरस आता है। हमारी तरफ से तो मजीद चंद खुशखबरियां आ भी जाएंगी, तुम्हारी तरफ सारी उम्र मायूसी ही रहेगी, उसने हंसते हुए कहा। आरिफ का चेहरा मुतगय्यर हुआ। क्यों? वो फाड़ खाने वाले अंदाज में बोला। जाहिर है भाई, हाथ ही ऐसी जगह तुमने मारा है। कह कहा लगा कर वो बोलता कदरे मोहतात होकर फासले पर हो गया। पर उसके मोहतात होने के बरक्स आरिफ के चेहरे पर मस्कीनियत तारी हो गई। दाद को जी भर कर उस पर तरस और हमदर्दी महसूस हुई। तू फिक्र मत कर, मेरे पास ऐसे बाबे का पता है जिसके पास अगर एक बार मसला ले जाएंगे, वो हमें ऐसा तवीज देगा कि तुम्हारा आने वाला खानदान उस बाबा को याद करता रहेगा। हमें सिर्फ पानी में घोल कर उसे पिलाना होगा। देखना, दूसरे दिन वो खुद तुम्हारे साथ अपनी बहन रुखसत कर देगा। वो उसके कान में झुककर सरगोशियाना बोला। आरिफ की तो आंखें फैल गईं। कसम उठा, कसम को भाड़ में भेज, मुझे देख ले। तुम्हारी भाभी में कहाँ मुझे घास डालती थी, आज देखो आगे पीछे होती रहती है। मान ले ये ऑफर महदूद मुद्दत के लिए है, मतलब कि सिर्फ चंद मिनट तक दस्तयाब है। ब्लैक पेंट कोट में नक्शा तैयार वो दाऊद आलिफ आज कुछ अलग ही मूड में था। आरिफ कश्मकश में मुब्तला हो गया। ये तो हकीकी बात थी, नूर वाकई उस गधे को पहले घास नहीं डालती थी। कब तक मिलेगा वो खसियाहट से बोला। दांत ने बमुश्किल उसकी सुर्ख रंगत पर अपनी मुस्कुराहट दबाई। क्या? उसने कह कहा दबाते अनजान बनकर पूछा, जैसे सुनाई नहीं दिया हो। वही यार, वो साले साहब को मनाने वाला तवीज, वो चिढ़कर बोला। दांत का दिल किया वही फर्श पर लेट कर उसकी हालत पर कहकहे लगाए। बेचारा शेर की कछाड़ में हाथ डालकर अब कैसे फकीरों के दर तलाश कर रहा था। इसे कहते अब आया ऊंट पहाड़ के नीचे। वो भी एक नंबर का कमीना था। अब ऐसा मौका हाथ आया था तो जाने क्यों देता। तुम्हें शाम तक मिल जाएगा, उसका कंधा थपथपाकर उसने हौसला दिया। आरिफ संजीदा उसकी बेगैरती कमीनेपन से अनजान सर हिला गया। और अब दाद को अपना उमड़ने वाला कहकहा दबाना था, इसीलिए एक्सक्यूज करके वो कदरे दूर जाकर पूरी तरह हंसने कहकहे लगाने लगा। आते जाते लोग हैरत से उसे देखते मुस्कुरा रहे थे, जो कि आरिफ को बेवकूफ बनाकर अब यहाँ अपने उबलते कहकहे लगा रहा था। अब ठीक है, गला खंखार कर उसने खुद को पुरसुकून किया और एक गहरा सांस भरकर टाई की नॉट ठीक करते पुरवकार चाल चलता वापस आरिफ के साथ संजीदा होकर खड़ा हो गया। कहाँ गए थे? आरिफ ने चुपते हुए पूछा। क्या वो नहीं जानता था कि वो किस लिए यहाँ खड़े हुए थे, जो ये मोहतरम यूं मुंह उठाकर चल दिए थे? यार परेशान हो और मैं यूं मुंह उठाकर खड़ा रहूं अच्छा लगता है क्या? गया था उस बाबा को तवीज का कहने कि शाम तक रेडी चाहिए। उसने दोस्ताना लबो लहजा अपनाया। तुम्हें वो कैसे मिला बाबा? उसने कुछ चौंकते हुए पूछा। दाद गड़बड़ा गया पर अपने तासुरात जाहिर होने नहीं दिए। वैसे भी वो धोखा देने में माहिर बहरूपिया था। तुम नहीं समझोगे,
दरवेश का दरवेशों से ही पाला पड़ता है। जरूर तुमने भी कोई नेकी की होगी जिसके एवज मैं तुम्हें मिला हूं। उसे जबरदस्ती गले लगाते हुए बोला। दाद और दरवेश? आरिफ को बुरी तरह धचका लगा। वो कुछ कहता कि उसी समय फिजा में नमूदार होता मतलूबा तैयारा देखकर सबकी तवज्जो उस जानिब हो गई। कराची एयरपोर्ट पर तैयारा लैंड हुआ। बेचैन खड़े वजूद के चेहरों पर मुस्कुराहट बिखर गई। दूसरे ही लम्हे दरवाजा खुला और सीढ़ियां सिरकती सफेद फर्श पर आईं। सामने ही सब इंतजार में खड़े बेताब मुस्तरिब थे। बस नहीं चल रहा था फौरन से उन बेकार लम्हात को बीच से हटाकर उन्हें सामने ला दें। इल्ला तादाद लोगों में उन सब के आगे मुस्कुराते चेहरों के साथ ब्लैक 4 पीस सूट में आरिफ दाऊद थे। सीढ़ियां जमीन पर नहीं जैसे उनके दिलों पर आई हों। उनके एहसासात तासुरात देखने वाले हो गए। आरिफ दाद को देखता कहकहा लगा उठा। यार मेरी हालत ऐसी हो रही है सच में जैसे मेरा महबूब आ रहा हो। दाद एतराफ करता अपने धड़कते दिल की तरफ इशारा करता बोला। मेरी तो हालत वैसे ही पतली हो रही है जैसे साला नहीं बाप आ रहा हो। मैं पहला दामाद हूं जो अपने ही साले से डर रहा हूं। उसने अपनी हालत का एतराफ किया और दोनों एक दूसरे को देखते कहकहा लगा उठे। चमकती आंखें सामने थीं जहां सीढ़ियों पर उस लंबे चौड़े मजबूत वजूद ने मुतबस्सिम भूरी नजरों से देखते अपना भारी कदम पहली सीढ़ी पर रखा और पाकिस्तान की फिजाओं में अपने सुगार का धुआं बखेरा था। उन्होंने देखा और जैसे साकित रह गए। वही सर्द सपाट बर्फीला अंदाज, वही भूरी आग की मानंद चमकती आंखें। वो पहले से कई गुना ज्यादा वजीह मबहूत कर देने वाली पर्सनालिटी के मालिक हो गया था। उसकी जिसामत मजबूत चौड़ी तवाना हो गई थी जैसे कई हैवानों को मारकर उनकी ताकत खुद में समाई हो। उसके चेहरे का वो कट आज भी पूरे आबोताब पूरे गरूर से झलक रहा था जो उसकी शख्सियत का खासा था कि वो हैवान इंसान दोनों की खसूसियात रखता है। वो दोनों रूप रखता है। एक डबल फेस इंसान था जिसके दोनों फेस नुमाया थे। दाद कुछ कर वरना अब इसका एक मुक्का मुझे कब्र की सैर करवा कर आएगा। आरिफ की खौफजदा कपकपाती आवाज ने माहौल का सहर तोड़ा। फौरन दाद ने जैसे होश की दुनिया में कदम रखते चौंक कर उसे देखा और जब उसकी बात समझा मुस्कुराहट दबा गया। बहरहाल वो कहकहा लगाकर कोई गुस्ताखी वाला काम नहीं करना चाहता था। वो कई ममालिक का बादशाह बनकर उन पर सल्तनत करके लौट रहा था। ऐसे में क्या उसकी मौजूदगी में कहकहा लगाकर उस पर जाहिर करे कि आप जिस तरह कमीना दांत छोड़ कर गए थे वो वैसा ही है और आपके सामने वैसा ही पेश हुआ है? नहीं, कतई नहीं। वो अपनी खूबरू पर्सनालिटी के साथ संजीदा शख्सियत से पेश होना चाहता था। एक तरह का रोब चाहता था। जबकि उसके बरक्स आरिफ को अब अपनी मौत वाज़िह नजर आ रही थी। बेटा, अगर तेरे दरवेश के तावीज़ ने काम नहीं किया ना तो फिर देखना तुझे दरवेश से मरहूम का लकब कैसे दिलवाता हूं। सर्द आह भरते आरिफ ने अपने तई धमकी दी थी। वो नाक से मक्खी उड़ाकर रह गया। उसी लम्हे फिजा में गाड़ियों की आवाजें गूंजी। आरिफ और दाद ने पलट कर देखा तो कई गाड़ियां लाइन में खड़ी हुई और उनमें से ब्रिगेडियर जनरल मेजर शहरयार आईजी एक साथ निकले। शहरयार को तो भूल गए। दाद ने अपनी गलती का एहसास किया। तू फिक्र न कर, उसे सब याद रहता है, बल्कि उसकी नजर हम पे हमें वक्त रहती है, जासूस तो ठहरा। आरिफ ने मजे से बताया। वो दूर से मुस्कुराता आ रहा था और दोनों को देखते फिजा में हाथ बुलंद किए। यह लानत का इशारा दे रहा है या सलाम का? उसकी खुली उंगलियां देखते दाद ने उलझ कर पूछा। मैं तो सलाम ही समझूंगा, कुछ भी हो। तुम चाहे तो लानत समझ सकते हो, तुम पर सूट करेगी। आरिफ ने दांत नकूसते कहा। दाद के माथे पर बल पड़ गए। तुझे तो मजनू देख लूंगा। वो पेचो ताप खाता किलस गया। जब तक वो सब करीब आ चुके थे और उनसे मुसाफहा करके सामने मतवज्जा हुए। जहां जमीन पर खड़े उसके इंतजार में अफराद अजीजों पर एक सरसरी सी भूरी नजरें घुमाकर उसने एक हाथ में सुगार पकड़े दूसरे को अंदर की सिमत किया जैसे किसी को सहारा दिया हो। दूसरे ही लम्हे उन्होंने देखा एक गुलाबी ग्लव्स में मुकीद हाथ उसके चौड़े मजबूत हाथ में आया। मुतबस्सिम नजरों से थाम कर सैयद आलिम ने उसे अपनी सिमत किया। सबके दिल जैसे थम गए। क्या स्टाइल है, दाद ने आह भरी।
اسٹائل کیوں نہیں ہوگا، بیسٹ اپنی بیوٹی کو فتح کر کے جو لوٹ رہا ہے۔ ان کے بیچ آتے شہریار نے اپنے مخصوص لہجے میں کہا، بیسٹ نہیں، فتح عالم ہے۔ دانت نے فخریہ کہا۔ شیر دھیرے سے ہنسا اور قبول کیا، سچ ہی تو تھا، وہ جانتا تھا۔ گلابی آتشی گھیڑ دار لہنگا چولی جس کے بارڈر پر نگینوں کے بھاری کام کیے ہوئے تھے جو دور ہو کر بھی آنکھوں میں چمک رہا تھا، پہنے بڑے سے گلابی بھاری دوپٹے میں جس کے بارڈر پر بھی نگینوں کا کام کیا گیا تھا، گھونگھٹ کی طرح آگے کو نکالا گیا تھا۔ ایک ہاتھ اس کے ہاتھ میں دیے، دوسرے میں گفٹ کیے سرخ گلاب کا بکے تھما ہوا تھا۔ گلابی ہیل میں مقید سفید پاؤں اس کے قدم کے ساتھ ساتھ ملائے گئے تھے اور دونوں کے لبوں پر گہری مسکراہٹ بکھری۔ وہ کس طرح اپنی عین کو چھپاتا تھا، ایک سوچ نے انہیں اس کا اسیر کر دیا۔ وہ ہر ناممکن کو ممکن بنا کر اپنی عین کو چھپا لیتا تھا۔ عارب اس کی جانب قدم بڑھاتے ہوئے سوچنے لگا، جبکہ ایک دو دوسرے کے قدم سے قدم ملاتے ایک سنگت میں وہ سیڑھیاں طے کر کے فرش پر آ گئے تھے۔ پاک کی سرزمین پر قدم رکھتے ہی اس نے فضا میں گہرا سانس بھرا۔ ویلکم بیک سید عالم۔ کئی آوازیں ان کے کانوں سے ٹکرائیں۔ اس سے پہلے وہ آگے بڑھ کر ان تک پہنچتے، تین وجود لمبے ڈگ بھرتے ایک دم سے ان کے سامنے آ کر رکے۔ حور العین کا سر جھکا ہوا تھا، پر اس کے باوجود ان کی مہک سے وہ جان چکی تھی ایک کو چھوڑ کر باقی دونوں وجود اس کے اپنوں کے ہیں۔ مدینہ منورہ کی زیارت کے بعد سعید اسے پارلر لے گیا تھا، وہاں سے اسے بیوٹیشین نے تیار کیا۔ حور العین تو اپنا عکس دیکھتے مبہوت ہو گئی تھی۔ جہاں تک اسے یاد تھا اس کی آنکھیں سیاہ تھیں، نور العین جیسی، پر یہ روشن نیلی آنکھیں۔ وہ گھبرا گئی، کہیں اب سعید اسے ٹھکرا تو نہیں دے گا، کیونکہ وہ خاموش تھا جب سے اسے دیکھا تھا۔ اس نے اپنے سراپے پر تنقیدی نظریں ڈالیں، وہ کہیں سے چینج تو نہیں ہو گئی، پر نظریں مایوس ہو کر لوٹ آئیں۔ کہیں کوئی ایسا نقص نظر نہیں آیا جس سے سعید کی خاموشی کا راز حاصل ہو۔ اس کی آنکھوں میں سعید عالم کا سراپا لہرایا، اس کی دھڑکنیں بے ترتیب سی ہو گئی تھیں۔ جب جب اس کے دماغ کی لہروں پر سعید عالم وہ جنون خیز قربتیں یاد آتی، وہ لرز جاتی۔ اس کا پور پسینہ ہو گیا اور گھبراہٹ میں حالت ایسی غیر ہو گئی کہ بیوٹیشینز گھبرا کر اے سی کی کولنگ بڑھائے اسے سنبھالنے لگی۔ اچانک اس کا دل بے ایمان ہوا کہ وہ چاہنے لگا اسے کہیں دور جا کر چھپا دے، پر کیا وہ اسے چھپا سکتی تھی؟ اس سوچ نے اسے شرمندہ کر دیا، کیونکہ وہ اس کے سامنے جب جب آئی بالکل دب سی گئی تھی۔ وہ کہاں اسے اس دنیا سے چھپائے؟ اسے جی بھر کر اپنی بے بسی پر رونا آیا۔ آنکھیں چلک پڑیں، کچھ بھی تھا، وہ آنکھیں اب اس کی تھیں، اس کے حال پر چھلکنے والی، اس کے غم، دکھ، بے بسی کو محسوس کرنے والی، اس کے وجود کا ایک حصہ جس نے اسے مکمل کیا، اس کے عالم کو دیکھنے کا سکون بخشا۔ اس نے بے ساختہ سب کو نظر انداز کرتے اپنے آپ کو اس آئینے میں ہر طرح سے دیکھنے لگی۔ اس کی بے چینی تڑپ پر وہ بیوٹیشین مسکرا رہی تھی۔ اس نے اپنا عکس آئینے میں دیکھا اور عالم کو پاس محسوس کیا تو کس قدر جھیپ گئی۔ اس کا اندازہ اسے ان لڑکیوں کے کہکہوں سے ہوا۔ اس ساری صورتحال کو ملاحظہ کرتی لڑکیوں نے اسے تھام کر یقین دلایا کہ اس کا شوہر اسے ہی چاہتا ہے۔ حور نے الجھ کر پوچھا، تم لوگوں کو کیسے معلوم؟ وہ اردو سے واقف تھیں، اسی لیے حور کو سہولت ہو رہی تھی۔ انہوں نے بتایا اس کے شوہر کا جنون، کہ کیسے وہ اس کی ذرا بات پر بھی ہزار ہدایات دے رہا تھا۔ اس پر ان کی ذرا سی پسند سنتے انہیں بری طرح جھڑک دیا کہ جیسا وہ چاہتا ہے ویسی ہونی چاہیے، ان کی ایک بھی پسند کی چیز اس پر نہیں لگنی چاہیے۔ وہ حور العین کو یقین دلانے لگیں کہ ان کا جوڑ پرفیکٹ ہے، وہ کم نہیں ایک حسین غیر معمولی حسن کا مجسمہ ہے۔ وہ مسکرا دی، کیونکہ اس کی پوزیسونیس سے واقف تھی، مطلب کچھ وجہ سے وہ خاموش ہے۔ تیار کرنے سے پہلے اسے اس کے بیٹے کو دیا گیا۔ اس نے دیکھا وہ بالکل اپنے باپ جیسا تھا، صرف ہنسنے پر اس کے گالوں میں اپنے جیسے ڈمپلز نمایاں ہو رہے تھے۔ اس کی بھوری آنکھوں میں چمک ہی عجیب تھی، الگ سی، جسے وہ سمجھنے سے قاصر تھی۔ اس نے تو آج تک محسوس کیا تھا، دیکھنا اور دیکھ کر سمجھنے کا فن اس میں ابھی نہیں آیا تھا، تبھی خاموش ہو گئی۔ البتہ اس نے اسے بہت پیار کیا،
اور اپنے بیٹے کی کلکاریوں پر کھلکھلانے لگی۔ تبھی فوراً جن کی طرح ایک دراز قد خاتون نمودار ہوئی، جو کہ کب سے ان کے ساتھ تھی بلکہ اس کے بیٹے کو سنبھال رہی تھی۔ اس سے اس کے بیٹے کو لے کر فقط اتنا بولی کہ وہ درکا ہے، اس کے بیٹے کی کیئر ٹیکر۔ وہ روتے ہوئے اس کے بیٹے کو لے جانے لگی۔ جب ہورڈ نے جھپٹ کر لینا چاہا تب وہ رک کر بولی کہ سر نے جتنا ٹائم دیا ہے وہ ختم ہو گیا ہے، لہٰذا آپ کو مزید پیار کرنے کے لیے واپس اس وقت کا انتظار کرنا ہوگا جو سر نے سیٹ کیا ہے۔ وہ چلی گئی، پر گمسم کھڑی ہور تو اپنے بیٹے کو دیکھ کر خاموش تھی، جس نے پوری بات سن کر اپنی ماں کو دیکھتے مسکرایا تھا۔ ہور کا دل دھڑکا، اسے لگا وہ اتنا سا بچہ جیسے سب سمجھ گیا ہے اور اب اسے مسکراہٹ سے دلاسا دے رہا ہے، پر یہ کیسے ممکن تھا؟ اس نے اپنے غلط خیال کو جھٹکا اور پاؤں پٹک کر رہ گئی۔ اسے سعید سے شدید قسم کا شکوہ ہوا کہ اس کے بیٹے سے پیار کرنے کے لیے بھی ٹائم سیٹ کیا ہے اور خود جب چاہے، جہاں چاہے، جس وقت چاہے اس پر اپنی محبت لٹانا شروع کر دیتا ہے۔ یہ کہاں کا انصاف تھا؟ یہ تو سراسر جیلسی تھی اپنے ہی بیٹے سے، جو ہور کو شدت سے محسوس ہوئی۔ ہور کو غصہ تو بہت آیا، پر اس کے سامنے آج تک کسی کی چل سکی ہے جو اس کی چلتی؟ وہ خاموشی سے تیار ہوئی۔ تیار بھی کیا ہونا، سارا میک اپ تو وہ ترسی نگاہوں سے دیکھتی ہی رہی تھی۔ بس اس کے بال کو سعید کی مرضی سے سٹائل دیے جا رہے تھے، بغیر ایک بال بھی کاٹے۔ خوبصورت تراش خراش والا لباس پہن کر وہ بالکل چھپ گئی اس میں کہ اس کا ایک پور بھی لوگوں کی نظروں میں آنے سے قاصر تھا۔ اتنی پوزیسونیس کہ وہ ششتر تھی پہلی دفعہ۔ اسے لا کر اس کے بغل میں کھڑا کیا گیا اور شاید لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کی موجودگی میں اس کا مضبوط بازو جب گھوم کر اس کی کمر میں آیا، اس کی دھڑکنیں ساکت ہو گئیں اس کے لمس پر۔ وہ سرخ تھی حیا سے، جس کی لرزش سے وہ بھی واقف تھا، پر اس نے کبھی توجہ دی تھی کیا؟ یا اس پر ان باتوں کا اثر ہوتا؟ اس سے تو کبھی انجان نہیں رہا تھا، پر وہی اس کا سعید عالم جو اپنی عین کے معاملے میں دنیا کی نہیں اپنی سنتا تھا، جو اس کا دل کرتا تھا۔ وہ یہ قطعی برداشت نہیں کرتا تھا کہ دنیا کی مرضی سے وہ اپنی عین کے ساتھ چلے، بلکہ وہ ایک بیسٹ وہی چاہتا تھا جو اس کی بیوٹی کے لیے اچھا تھا۔ وہ ہوش کی دنیا میں لوٹی جب عالم سے ایک ساتھ گلے لگتے عارب داؤد کا کہا فضا میں بلند ہوا۔ عالم نے متبسم نظروں سے عارب کی آنکھوں میں نمی دیکھی تھی، جو اپنے عالم کو سامنے پا کر پلکوں پر آئی تھی۔ یہاں آؤ۔ اسے پیچھے ہٹتے دیکھ کر اس نے واپس اپنے پاس بلایا۔ وہ جھینپ کر پاس آیا اور چھوٹے بچے کی طرح اندر ہی اندر سسکتا اس کے چوڑے سینے میں چھپ گیا۔ اتنا کوئی انتظار کرواتا ہے؟ وہ شکوہ کرنے لگا۔ بدلے میں عالم نے مسکراتے اس کے گرد گرفت تنگ کی۔ وہ ہنس پڑا۔ میں بھی ایک قسم کی تڑپتی محبوبہ ہی ہوں، دانت میں شکوہ کیا۔ عارب کہاں لگا اٹھا۔ عالم نے مسکراتے اسے ساتھ لگایا۔ میری محبوبہ بننے کے لیے تمہارے جیسی نازک مزاجی کام نہیں آئے گی۔ وہ بدلے میں اپنے مخصوص گمبھیر لہجے میں بولا، جس سے ہور کے کانوں سے دھواں نکل گیا، جبکہ اس جملے سے محسوس ہوتے عارب اور داؤد کا معنی خیز کہا فضاؤں کے سپرد ہوا، اور ان کے اس طرح کے کہکہوں پر حور العین کا وہاں کھڑا رہنا محال ہو گیا۔ وہ کانوں کی لو تک سرخ ہو گئی۔ اس کا دل کیا دونوں کے منہ پر گارڈ سے کہہ کر مکے برسائے، بے شرم کہیں کے۔ بھلا سالوں بعد آئی اپنوں سے کوئی ایسا رویہ رکھتا ہے؟ سب کو اپنی طرف بڑھتا دیکھ کر عالم نے عارب کو عین کو گاڑی کی طرف لے جانے کا اشارہ دیا۔ وہ دونوں مؤدب سر کو خم دیتے حور العین کے اطراف میں آئے اور جھک کر اس کے لہنگے کو ذرا سی چٹکیوں میں تھام کر گلا کھنکارتے خادم کی طرح عرض کرتے بولے، چلے ملکہ عالم۔ انہوں نے آگے کی سمت اشارہ دیا۔ حور جھینپ کر دونوں کے بازوؤں میں اپنے ہاتھ ڈالتی انہیں خوشگوار حیرت میں مبتلا کر گئی۔ انہوں نے پلٹ کر سعید کی جانب دیکھا، جہاں وہ ان کی طرف متوجہ نہ ہو کر بھی سرد نظروں سے کھڑا تھا۔ ہاں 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 جی، ہم تو آپ کے قدموں میں نچھاور ہو جائیں۔ چلیں چلیں، آپ کی سلطنت آپ کی منتظر ہے۔ وہ یک زبان بولے اور آگے بڑھ گئے۔ حور العین سرخ سی، دل چاہا کھلکھلا جائے، پر سعید کی ناراضگی سے سختی سے لب بھینچے چل رہی تھی۔ ایک لمبی سی سیاہ گاڑی ان کی منتظر تھی۔ گارڈ نے انہیں گاڑی کی طرف آتے دیکھ کر گاڑی کا دروازہ کھولا۔ کیا آپ کا حور چہرہ ہم دیکھنے کی جسارت کر سکتے ہیں ملکہ؟
वो शरीर लहजे में बोले। हूर सटपटा कर नफी में सर हिलाती उन्हें मायूस कर गई। वो बीस्ट तो यहाँ नहीं है फिर? वो चिढ़कर बोले। हूर अपनी जान फंसते देखकर एकदम आगे बढ़ती उन्हें बौखलाए साकिन छोड़कर गाड़ी में अंदर जल्दी से बैठ गई। ये पहले से तेज नहीं हो गई? आरिफ ने सदमे से दुहाई दी। ये तुम्हारी नागिन बहन के करतूत हैं। दाद ने भी दांत पीसे। हूर, मैं तुम्हारा कजन जीजा। सदमे में डूबी आवाज आई। वो ऐसे अनजान बन गई जैसे बहरी हो। ये हमारी हूर नहीं। हमें देखने दे इसका चेहरा, कहीं वो किसी और को तो नहीं उठा कर लाया। दरवाजा बंद होते देखते वो दुख सदमे की सी कैफियत में बोले थे। फौरन दांत ने अचानक उस पर हमला किया। एक जोरदार उसके मुंह पर घूंसा जड़ते आरिफ को लड़खड़ाता बौखलाया हुआ छोड़कर वो पीछे टर्न घुमाता वापस भागा। खबरदार उसे छुआ भी तो मैं तुम्हारा कत्ल कर दूंगा, बेगैरत। आरिफ संभल कर दौड़ा और सबको बौखलाए घबराए छोड़कर उसके पीछे ही भागा। उनके वहां से भागने पर ही बुलेट प्रूफ सर आलिम की गाड़ी में बैठी हुरुल ऐन की गाड़ी का दरवाजा नॉक करके दरका ने उसकी गोद में सोए हुए बेटे को डाला और गाड़ी के दरवाजे को लॉक कर दिया। हुरुल ऐन का लम्स पाकर उसने अपनी भूरी आंखें उसकी रोशन आंखों में डाली और एक खिलखिलाती किलकारी मारी। मेरा मासूम सा बेटा। वो उसे सीने में भींच कर बाहों में छुपा गई। दरका यूरोपियन मशहूर किंग फू और बॉक्सिंग एक्सपर्ट लेडी थी जिसे सईद ने खास तौर पर अपने बेटे के लिए हायर किया था। इस जॉब को उसने अपनी सादत अकीदत से कबूल किया था, बल्कि फौरन ही इस ड्यूटी को ज्वाइन करने की दरख्वास्त भी दे दी थी। फिर भला सईद को क्या इख्तलाफ हो सकता था? उसने बुला लिया उसे सऊदी अरब में ही और खींच खांच कर एक दूसरे को मारते गिरते पड़ते जब सईद के वो पास पहुंचे तो वहां ढूंढने से भी उन्हें कोई छोटा सा पीस नजर नहीं आया। कहाँ गया फितना? वो दोनों सईद को सर से पैर तक जांचते तैयारे में भी देख आए पर उन्हें पूरे एयरपोर्ट में वो कहीं भी नहीं मिला। वो कहाँ गया? उन्होंने परेशान बौखलाहट दुख से सोचा और एक दूसरे से नजरें चुराने लगे कि इनमें से एक को उसे पहले ही ढूंढना चाहिए था। सईद आलिम का बेटा कहाँ है? आरिफ भाग कर गार्ड के पास गया जो सईद के साथ ही आया था। मिस दरका के पास, वो मुअद्दब होकर बोला। दोनों ने उलझ कर एक दूसरे को देखा, फिर उसे, ये मिस दरका कौन है? उन्होंने ना समझी से पूछा, जबकि दोनों के हाथापाई से मुंह से खून निकल रहा था जिसे वो रुमाल से साफ भी कर रहे थे। बेबी की केयर टेकर अभी उन्हें मैम के पास ही लेकर गई हैं। गार्ड ने उन्हें पहले किसी अंदाज में जवाब दिया। चल देखते हैं दरका शारका मारका चलाको कौन है जिसने हमें अपने छोटे बीस्ट से दूर रखा है, फितनी कहीं की। दांत ने लड़ाई के से अंदाज में बाजू फोल्ड किए और गाड़ी की सिमत खतरनाक अंदाज में बढ़ा। उसके पीछे ही सईद सबसे मुसाफहा करके अलविदाई कलमात अदा करते मुस्कुराते गाड़ियों की सिमत बढ़ा। उन दोनों की बेचैनी उसकी आंखों से छिपी हुई नहीं थी। हु इज ड्राइकोला, आई मीन दरका? गाड़ी के पास पहुंचते उन्होंने गुस्से से किस कदर दहाड़ कर पूछा। गार्ड घबरा गए। क्या है? भारी किसी कदर सख्त आवाज पर दोनों आसपास के बजाय गाड़ी के डोर की तरफ देखा जहां स्याह माइल रंगत वाला कोई चौड़ा लंबा फैला वजूद उनके सामने बाजू सीने पर बांध कर खड़ा हुआ था। उसके सर पर छोटे छोटे बाल थे और स्याह गहरी गुस्से भरी आंखों से दोनों को देख रही थी। दाद आरिफ का हलक खुश्क हो गया उसे देखते। वो तो उनसे लंबा चौड़ा पहाड़ जैसा वजूद रखता था। दाद, आरिफ ने दाद को कंधा मारा कि बोल। दाद ने सर हिलाते गला खंखारा और कदरे शाइस्तगी का मुजाहरा करते कहा, भाई साहब, हम मिस ड्रैकुला को ढूंढ रहे हैं जो हमारा भतीजा लेकर गायब हो गई है, चुड़ैल औरत। बात करते वो दरका के नाम पर गुस्सा हो गया। सामने वाले वजूद की आंखों में चिंगारियां भड़क उठी जिसे आरिफ ने देखकर दाद को ठोका मारकर मतवज्जा किया। देखो भाई, हमारी आपसे कोई जंग नहीं, आप कोई भले आदमी लगते हैं। हम उस चुड़ैल डाइन भूतनी को ढूंढ रहे हैं जिसने हमसे हमारा जिगर का टुकड़ा छीना है। हमारी आहें लगेंगी उस फप्पे कुटनी को। दाद का बस नहीं चल रहा था। वो सामने होती तो उसका हशर नशर कर देता। समझती क्या थी वो उनके सामने उनके शहजादे को गायब करने वाली? उसे मालूम ही क्या था कितने तड़पे थे वो फितने के लिए, और वो मोहतरमा उड़ा कर ले गई थी बीच से। तू भी कुछ बोल मीसने। वो खामोश खड़े आरिफ पर चढ़ दौड़ा।
जो बौखला गया। हाँ हाँ, कोई चुड़ैल, कोई भटकी आत्मा ही होगी। उसने जैसे गड़बड़ा कर तायद की। मैं ही वो हूँ, दरका, ड्रैकुला, बेबी की केयर टेकर। वह दोनों के चेहरे को देखती सीने पर बाजू बांध कर सुकून से बोली। दर हकीकत उसके लहजे में सब्त की चिंगारियां थीं। वो उर्दू से वाकिफ थी और उनकी सारी बातें भी अपने बारे में सुन और समझ भी चुकी थी। हाँ हाँ हाँ, अच्छा मजाक है भाई, तुझे तो ठीक तरह से औरत की तरह बोलना नहीं आता। दांत ने कह कहा लगाते उसके फूले बाजू पर हाथ मारा। वो सिर्फ देखती रही। आरिफ भी बेतहाशा हंसने लगा। वो सच कह रही है। दफातन आलिब ने मुतबस्सिम लहजे में दोनों के कंधों पर हाथ रखकर दरका के तारुफ की तायद की और उनके पीछे से निकलते डोर खोलकर अंदर गाड़ी में बैठ गया। उसके पीछे ही गाड़ियां एक दूसरे के पीछे वहां से निकली और अब वहां सिर्फ आरिफ, दात और दरका खड़ी थी। हाँ हाँ हाँ, एंजॉय इट। शेर ने गाड़ी में बैठकर उनकी हालत से महसूस होते कह कहा लगाया, साथ ही कहते आंखों पर सनग्लासेस लगाकर वहां से खुद भी निकल गया। जहां हसीन चेहरों से मुस्कुराहट सिमट गई थी, वहीं चेहरे का रंग भी साथ ही उड़ता हुआ नजर आया था। दरका पुरसुकून नजरों से दोनों को देख रही थी कि अब बताओ, मैं हूं ड्रैकुला? बहना, दाद के मुंह से शफकत भरी सिसकी निकली। हमारी मर्दनुमा बहना, आरिफ ने मान भरी पुकार लगाई। हमारी मासूम दरका, वो दोनों एक कदम पीछे लेते साथ ही सिसके। मैं इस अल दो जहान का मासूम अल बच्चा, आपके अल शान में अल गुस्ताखी करके माफी का अल तलबगार हूँ। मेरी मासूम दरका बहना, वो कपकपाते लहजे में कहता दाद को एक कदम आगे छोड़कर पीछे हुआ। मैं बकरे की तरह मैं बंद कर, मेरी लाइनें बोल, बहुत ही इम्प्रेस की हैं। दांत की गड़बड़ाई मस्कीन सूरत के साथ कुछ बोलने के लिए मैं करते देखकर उसने सरगोशी की। मैं अल हिदैन का मासूम अल बच्चा, आपके आलीशान में गुलिस्तान करके माफी का तलबगीर हूँ। मेरी मासूम ड्रैकुला, वो उसका नाम भूलकर बुरी तरह बौखलाहट का शिकार हो गया। और दूसरा कहर, उस कमीने ने पता नहीं क्या क्या बोला था। उसे जो समझ आया वो बोलता गया। अब उसका नाम भूलकर उसकी रंगत जर्द पड़ गई थी। हाँ हाँ हाँ, जहां एक जस्त में दौड़ लगाते आरिफ ने कह कहा लगाया था, वहीं दरका ने एकदम उसकी गर्दन में बाजू डालकर उसे अपने शिकंजे में खींचा था। बाजी, मर जाएगा। दांत बौखला कर वहां से भागता सदमे से आरिफ की रंगत देख कर बोला, यहाँ आओ, मैं तुम्हारी आलीशान में गुलिस्तान करती हूँ। उसने धाड़ कर दांत की कमर में बाजू डाला। आरिफ, मुझे बचाओ। उसकी चीखें अरूज पर थीं। वहीं आरिफ उसके साथ ही घसीटता जाता मरने जैसा हो गया था। ये आलिम ने किस गुनाह की सजा दी है? आरिफ ने फंसी फंसी आवाज में दुहाई दी। बेगैरत कमीने, तुझे ही कीड़े ने काटा था जो हूर के बाजू थामे। दाद ने गुर्रा कर कहा और दरका को मुक्के बरसाने लगा जो सुकून से उन्हें घसीटते हुए जा रही थी। आरिफ जानी, मुझे लगता है मेरी इज्जत खतरे में है। दाद ने रोते हुए जैसे दुहाई दी। लाना तो तेरी इस सोच पर, आरिफ ने किलस कर कहा और दोनों मासूमियत से दरका को देखने लगे, जिसने दाद की कमर में गिरफ्त इस तरह सख्त की थी कि उसे अपनी हड्डियां टूटती महसूस हुई। मेरी बोनी का ख्याल रखना, उससे कहना उसका दाद उससे बहुत मोहब्बत करता है। उसने मसनूई सिसकी भरी। मेरी तो अभी रुखसती नहीं हुई। ए बहना, हम पर रहम कर। आरिफ ने दरका को देखते दुहाई दी, जिसने खूनख्वार नजरों से घूरा। सर की तरफ ले चलो, वो भारी आवाज में बोली कि दोनों खौफजदा हो गए। हमारा मासूम बेबी, वो दोनों बेबी को याद करके सिसके। जाने कैसे गुजरेगी इस मासूम की। कि आलिम ने कौन सी सजा दी थी अपने ही मासूम बेटे को। उनकी अभी सिसकियां मुकम्मल भी नहीं हुई जब दरका ने बेदर्दी से दांत को गाड़ी में फेंका और फौरन से खुद बैठकर आरिफ को अंदर घसीट लिया। बगैर वक्त के उसका दूसरा बाजू दांत की नाजुक गर्दन को दबोच गया। मिसी, मीसनी, मिसू जाना, कहाँ हो बेबी? आरिफ को शिद्दत से अपनी बहन की याद आई। ऐसी बलाओं को वही संभाल सकती थी।
गाड़ी जैसे ही आलिम विला के करीब पहुंच रही थी, हूड ने धड़कते दिल के साथ आलिम के हाथ को मजबूती से थाम लिया। रिलैक्स, कुछ नहीं होता। वो उसके ठंडे हाथों को अपने हाथों में लेकर सहलाता हुआ लबों से लगाकर बोला। मुझे घबराहट हो रही है आलिम। वो घबराए लहजे में बेचारगी से बोली। मैं हूं ना। उसके गेट बाजू डालकर अपने साथ लगाते सर पर बोसा दिया। वो उसकी कैफियत समझ रहा था, इसीलिए साथ लगाकर हौसला देने लगा। सब गाड़ियों से आगे वो शानदार गाड़ी थी जो रूट पर फिसलती सीधा उस महलनुमा सजी खूबसूरत इमारत के सामने आई। सियाह वसी गेट उसकी गाड़ी के नंबर को ट्रैक करके खुद ब खुद वाह होते चले गए। गार्ड्स ऐसे ही मुस्तैद खड़े थे। उसकी गाड़ी को देखते खुलकर मुस्कुराए और खुशगवार हैरत व सख्ते में उन्होंने सलाम किया, जिस पर आलिम ने सर हिलाकर जवाब दिया। मेन गेट से गाड़ी सफ़ेद मार्बल की रविश पर फिसलती जा रही थी, जैसे मछली पानी में तैरती हुई। सफ़ेद रविश के दोनों अतराफ सब्जा था। दूर दूर वसी पैमाने पर फैला ये लॉन आलिम विला का ताज था। लॉन में मौजूद खूबसूरत लहराते फूल, जिन पर तितलियां दूर से रक्सा नजर आ रही थीं, ऊंचे कद आवर दरख्त जो शान बेनियाजी से गर्दन अकड़ाए खड़े थे। लॉन में मुजस्मों के मुंह से निकलता फवारे की माना। ठीक है ना, वो सारा इतनी लंबी कहानियां, ठीक है। पर दर हकीकत एक बीस्ट का महल था, जहां वो अपनी ब्यूटी को लाकर खड़ा था। शहरियार जो उसका वेलकम करने खास इस्लामाबाद से कराची आया था, उससे मिलकर बेतहाशा खुशी का इजहार करते उससे मीटिंग में फिर मिलने का कहते वापस इस्लामाबाद चला गया था। आरिफ दाद भी पीछे आ रहे थे। एक बार फिर सब मिल बैठे थे साथ। हम पहुंच गए। सफ़ेद रविश पर चलती गाड़ी जब गोल सतूनों वाले छत तले दीगर गाड़ियों के साथ आ रुकी और वो गाड़ी से निकलते हुए उस तरफ डोर खोलकर उसे निकाला, तब वो बौखलाए हरासा लहजे में बोली। धड़कनें तो आलिम की भी बेतरतीब थीं, पर उससे ज्यादा उसे सरशारी थी जब वो फातेह बनकर उसकी बहन के सामने रुकेगा। माहौल अनोखे जलतरंग साज में गुनगुना रहा था। कुछ देर पहले जब वो अकेली इस महल नुमा घर में बैठी सिसक रही थी कि कैसा गुनगुनाता खिलखिलाता रोशनियों से पूर्ण घर था, आज सकूत में छाया था। वो तन्हा वजूद रह गया था। वो वहशत ज़दा सी इस घर में अकेली बैठी थी, जैसे दूर कहीं दूर भी जी रूह न हो। माहौल इस कदर वहशतनाक था कि उसकी गुटी गुटी कर्बनाक चीखें सिसकियां गूंज रही थीं। वो सजे सवरे घर में तन्हा थी, जहां कभी मुतबस्सिम नजरों से उसका भाई अपनी शहजादी को देखता था, जहां मुस्कान की शरारतें हुआ करती थीं, जहां आरिफ की मायनी खेजी पर आलिम से सहमी नजरें हुआ करती थीं, जहां तो भाइयों की छेड़छाड़ तो कभी दाऊद आलिफ पे शामिल हो जाया करता था। जिस घर में जिंदगी गुनगुनाती थी, वहां कब्रिस्तान से गहरा सन्नाटा छाया देखकर उसका दिल फटने पे आ गया था। आलिम विला में जिंदगियां गुनगुनाती रक्सा थीं। एक आलिम के जाते सारे बिखर कर दूर हो गए थे। उसे लगा जैसे शहरों मुल्क मट्टी वीरान वहशत ज़दा हो उसकी गैर मौजूदगी से। मुल्क से मट्टी तक में जैसे सकूत उतर आया हो। वो अल्लाह से दुआएं मांगने लगी, क्योंकि उसका ईमान कामिल था कि दुआएं ही वक्त, नसीब, हालात बदल सकती हैं। और दुआएं वो हों जिनमें वसवसे, डगमगाहट, घबराहट, मायूस या बदगुमानी दूर तक ना हो। ना ही ये सोचें कि ऐसा तो मुमकिन नहीं, भला फिर कैसे कबूल हो सकती है। क्यों नहीं मुमकिन हो सकता? क्या नाउजुबिल्ला मेरे रब की ज़ात किसी चीज़ को, किसी नसीब को बदलने की ताकत नहीं रखती? वो सब कुछ कर सकता है, उसके पास नामुमकिन कुछ नहीं। वो दो जहां का बादशाह, कुल कायनात का मालिक है, जिसने मिट्टी से इंसान बनाया और उस इंसान में रूह फूंकी कि वो बोलने चलने लगा। आजकल दज्जाल सिर्फ शख्सियतों को जाम होने लगा है खुद पर कि उनके पास कुछ भी नामुमकिन नहीं, पर इंसान पुतले तो बना सकता है मिट्टी से। मेरे पाक रब उस रहमान रहीम की तरह उसमें रूह नहीं फूंक सकता। इंसान चाहे जितनी मर्जी नामुमकिन को मुमकिन करने में सर्फ कर दे, पर जब तक मेरा रब्बुल आलमीन नहीं चाहे, वो चीज़, वो काम मुमकिन की मंजिल तय नहीं करता। सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ उसे मुमकिन बना सकती है, और वो है यकीन कामिल, ईमान से अपने पाक रब बेनियाज बादशाह दो जहां के मालिक से गिड़गिड़ा कर दुआ ना मांगी जाए। दुआ तो बिखरे नसीब बदल देती है, सब्ज कदम को खुशबख्त बना देती है। उस दुआ में इतनी ताकत है क्योंकि मेरे रब को अपने बंदे का मांगना बहुत पसंद है। हालांकि वो नवाकिफ नहीं होता उससे कि उसका बंदा क्या चाहता है, उसे उस वक्त किसकी ज़रूरत है। वो वाहिद लाशरीक सब जानता है उसके बंदे को क्या चाहिए, पर वो चाहता है उसका बंदा उससे मांगे।
کیونکہ اسے اپنا بندہ بہت زیادہ پیارا ہوتا ہے جو اپنی مشکلات میں اپنے رب سے مانگے بغیر جھجکے، پختہ ایمان سے۔ پھر وہ کہتا ہے بندہ اگر تم مجھ سے ایک دعا مانگے گا تو میں تمہاری جھولیاں بھر دوں گا، بشرط یہ کہ تم مانگ مجھ سے، اپنے رب سے مانگ، کیونکہ میں ہی ہوں تیرا۔ باقی یہ دنیا تو فانی ہے، فریب ہے، تجھے کسی سے نہیں مانگنا، تو صرف مجھ سے مانگ، کیونکہ یہ تو ساری میری خلقی مخلوقات ہے، وہ تیری ضرورتیں پوری نہیں کر سکے گی۔ جس کے سامنے تم مجھے چھوڑ کر ہاتھ پھیلاتا ہے، جس کے سامنے تم مجھے چھوڑ کر گڑ گڑاتا ہے، اگر کوئی تیری دعا قبول کرنے کی طاقت رکھتا ہے تو وہ صرف پاک کل جہان کا رب ہے۔ مان امیدیں صرف اللہ پر رکھی جاتی ہیں، جس طرح اس سسکتی بہن نے رکھی۔ اللہ پاک نے اس کے پاس دولت کی اتنی تو ریل پیل کی تھی کہ وہ اب نکل کر اسے دنیا میں ڈھونڈنے لگی، یا اپنے ملازمین کو بھگائے اسے ڈھونڈنے کے لیے۔ یا تو یہ بھی ہو سکتا اس کے سامنے چلتے اس مضبوط سینے چوڑے توانا وجود کے مالک عارب کو بھی کہہ سکتی تھی، اس پر بھی مان امیدیں جوڑ سکتی تھی، پر نہیں، اس نے ایسا نہیں کیا، کیونکہ وہ جانتی تھی یہ دنیا ہے چند منٹوں کا تماشا، یہ لوگ ہیں گڈا گڈی جن کی ڈور اوپر بیٹھے بے نیاز بادشاہ دو جہاں کے مالک کے ہاتھ میں ہے۔ پھر وہ کیا ان سے آس امید مان توقعات باندھتی جن کی ڈور تو وہ پہلے ہی اپنے ہاتھ میں تھامے بیٹھا ہے۔ اس نے بھی ان لوگوں سے مان نہیں باندھا، نہ ہی توقعات۔ وہ اپنے رب کے سامنے گڑ گڑائی، جیسے ابھی اپنے گھر کی طرح بڑھتے دھمکدار قدموں کی آواز سنتی کانپتی دعائیں مانگ رہی تھی۔ ایک ایک بھاری قدموں کی دھمک اس کے دل پر آ رہی تھی، جیسے کوئی جان سے عزیز اس کی طرف بڑھ رہا ہے۔ اس دن سے اس کی پکار سن کر وہ مسلسل شکرانے کے نوافل ادا کر رہی تھی کہ اس کے رب اس پر رحمان ہوا ہے، اس نے اس کے ترستے کانوں میں شہد گھولا ہے، تو وہ کیوں نہ اس کے نوافل ادا کرتی۔ وہ پورے لاؤنج میں اکیلی دروازے کی سمت پشت کیے کھڑی در حقیقت اپنے وجود سے ختم ہوتی تڑپ، سسک، آہوں، صداؤں، درد، تکلیف کو محسوس کر رہی تھی۔ وہ ایک دم کیوں خود کو توانا محسوس کرنے لگی تھی۔ اس کے وجود میں خوف پھیل گیا کہ کیوں اس کے دل سے تڑپ ختم ہوئی ہے اس کے بھائی کی۔ وہاں جیسے صبح کا اجالا پھیل گیا، بس ایک رب کے نام کی بازکش تھی۔ اس کا دل بس رب سے ہم کلام تھا، اور اس کی مٹی کے وجود کی ضرورتیں آہیں بالکل ختم ہو گئی تھیں۔ کیوں اللہ؟ وہ جیسے اپنے بھائی کی تڑپ کو ختم ہوتے پا کر خود مچل اٹھی۔ اس کا رواں رواں پرسکون ہو رہا تھا، پر وہ نہیں، نہ ہی اس کی آنکھیں۔ دفاتن ایک بار پھر سب کچھ ساکت سن ہو گیا، سب کچھ ویران پڑ گیا، ہر طرف گہری خاموشی کی وحشت چھا گئی۔ اس وحشت ناک خاموشی میں کوئی سرسراتی سرگوشی گونجی، کیونکہ اللہ نے انتظار ختم کر دیا، اس کا شہزادہ بھائی لوٹا دیا ہے۔ اس کی آنکھوں پر ہاتھ رکھتے وہ جھک کر اس کے کان میں سرگوشی سے بولا۔ وہ کیسے نہ سمجھتا اس کی کیفیت، کیونکہ سید عالم کی کیفیت اس سے جدا تو کبھی نہیں رہی تھی۔ وہ دونوں تو ایک ہی آگ میں جلے تھے، فرق تو یہ تھا ایک وجود جل کر کندن ہو گیا تو دوسرا حیوان۔ ظلمات سمیع عالم برداشت کیے، ظلمات سیر عالم نے سہے۔ دشت وحشت کی وہ بھی باسی رہی، دشت وحشت کا وہ بھی بادشاہ تھا۔ اس نے دامن بچا کر خدا کا سہارا لیا، اس نے خنجر اٹھا کر حیوان کا خاتمہ کیا، اس نے عشق مقدس میں ہجر کی گھڑیاں جھیلی خود پر، اور اس نے عشق مقدس سے حق نبھا کر فاتح عالم کا جھنڈا لہرایا۔ تمہیں چھپنا چاہیے تھا اور مجھے ڈھونڈنا۔ سسکیوں کے درمیان التجائیں ہوئیں۔ اس آہ پر وہ کہنا چاہتا تھا کہ اب مزید یہ کھیل مجھ سے نہیں کھیلا جاتا، پر الفاظ ہی ساتھ چھوڑ گئے تھے۔ میں بڑا ہو گیا ہوں، چھپ کر آپ کی تکلیف نہیں دیکھ سکتا۔ بھوری آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو گر کر اس کی بھوری شیف میں جذب ہو رہے تھے۔ وہ بھیگی آنکھیں اس کے میرون دوپٹے میں ڈھانپے سر کو دیکھتے برس رہی تھیں۔ اور میں تھک گئی اس ہجر کے کھیل سے عالم۔ وہ ایک دم لہرا کر گھٹنوں کے بل نیچے گرتی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اور میں یہ التجا کر آیا ہوں اس سے، عشق عالم کو مت تڑپائیں۔ وہ اس کے سامنے گھٹنوں کے بل گرتا سسک کر بولا۔ ان کے پیچھے جو گاڑیاں داخل ہوئی تھیں ان سے نکل کر بھاگتے جو اندر پہنچے عارب داد در کا نور العین دھڑکتے دل سے اندر داخل ہوئے تھے۔ سامنے کا منظر ان کی روح کو گھائل کر گیا، وہ سر سے پاؤں تک لرز اٹھے۔ لاؤنج میں دونوں ایک دوسرے کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھے سسک رہے تھے۔ سعید کا سر اس کے سامنے جھکا تھا تو اس کا اپنے رب کے۔
وہ بھی ہاتھ جوڑ کر معافی کا طلبکار تھا تو وہ اپنے رب کے شکرانے میں محو تھی۔ مجھے معاف کر دو سمی، یہ عالم ہمیشہ تمہیں اذیت دینے کا باعث بنا ہے۔ وہ ہاتھ جوڑ کر سسکنے لگا۔ میں تمہیں کبھی نہیں بچا پاتا اذیت تکلیف سے۔ میں چاہ کر تمہیں خوشیاں نہیں دے پا رہا، حالانکہ تمہیں خوشیاں دینے کے لیے میں خود کو نوچ لوں تو بھی گریز نہ کرتا۔ اماں دیکھ کر کتنی ناراض ہوں گی کہ میں ایک بہن کو بھی خوش نہیں رکھ پاتا۔ سب ساکت خاموش بت ہو کر اس بہاری گھڑی میں سانس روکے دل دہلا دینے والا منظر دیکھ رہے تھے۔ وہ پہاڑ جیسا مضبوط ساری دنیا کو اپنے رب کی دی طاقتوں سے ہرا کر صرف ایک ہستی کے سامنے سر جھکائے گھٹنوں کے بل بیٹھا تھا، اور وہ ہستی اور کوئی نہیں، اس کی ماں کا مقام رکھنے والی اس کی بہن تھی، جس سے یہ دشت وحشت کی شروعات ہوئی تھی، جس کی وجہ سے وہ طاقتور عالم کے روپ میں آیا، جس کے لیے وہ فاتح عالم ٹھہرا۔ وہ سراپا عشق کے سامنے ہاتھ جوڑے رو رہا تھا، بے تحاشا رو رہا تھا، اتنا کہ جتنا وہ اپنی ماں کی قبر پہ نہ رویا، اتنا جتنا وہ اپنے باپ کو مارتے نہ رویا، اتنا رویا جتنا وہ اپنے بچپن میں کاٹتے ہوئے درد پر نہ رویا۔ وہ رو رہا تھا آج بالکل اس کے سامنے بکھر کر ٹوٹ کر، کیونکہ وہ اس کی ماں جیسی بہن تھی جو اس کا عشق مقدس تھی۔ وہ سید عالم کا عشق تھی، سمیہ عالم۔ اس پہاڑ کو عشق کے سامنے گھٹنا ٹیکتے دیکھ کر، اس کے زیر ہوتے دیکھ کر سب کی آنکھوں سے اشک رواں تھے۔ فاتح ایسا نہیں، تم فاتح ہو کر لوٹے ہو تو وہ بھی میرے لیے، تم نے اذیتیں جھیلی وہ بھی میرے لیے۔ کون بھائی اس وقت ایسا کرتا ہے ایک بہن کے لیے جتنا تم موت سے بھی لڑ جاتے ہو؟ اس کے لب سرگوشی میں ہلے، اس کی میچی لہو کی مانند سرخ انگارہ آنکھیں کھل کر اس کے کانپتے لبوں پر آئیں، دھڑکنیں جیسے ساکت ہو رہی تھیں۔ وہ اسے انعام دے رہی تھی جو اسے دنیا سے نہیں اس سے چاہیے تھا۔ سمی نے کانپتا لرزتا ہاتھ بڑھا کر صدیوں کے فاصلے مٹاتے اس کی آنکھوں کے اشک اپنی کانپتی انگلیوں پہ چن کر پھوٹ پھوٹ کر روتے اس کے وسیع سینے میں سر چھپا گئی۔ اس کی چیخیں، ہچکیاں، آہیں آج عالم ولا کی در و دیواریں ہلا رہی تھیں۔ دیکھو میرے مالک، میرا عالم لوٹ آیا ہے۔ اس کی صدائیں عرش الہی تک جا پہنچیں۔ اس کے پور پور میں سکون اتر رہا تھا، اس کا نور سے بھرا دل سجدہ ریز تھا، اس کا انگ انگ شکرانے کے نوافل ادا کر رہا تھا۔ وہ عشق عالم میں عشق حقیقی تک جا پہنچی تھی۔ اس کی روشن آنکھوں میں اس کے رب کا نوازا نور اتر آیا تھا۔ فوراً وہ خاموش ہو گئی اور سب نے حیرت سے دیکھا۔ عالم نے گھبرا کر اپنے سینے سے لگے اس کے ہچکولے کھاتے وجود کو اچانک ساکت پڑتے دیکھ کر ہلایا۔ سمی، عالم نے پکارا، اور جب اس کی آنکھیں اس کی سمت اٹھیں تو وہ جیسے پور پور کانپ گیا ہو۔ وہ روشن تھیں، کافی روشن، چمکتی ہوئی آنکھیں جن میں خوشی کی لہریں تھیں یا کچھ اور، وہ سمجھ نہیں پایا۔ دفعتاً وہ اس نور کو سمجھا اور مسکرایا۔ سید نے مسکراتے اسے خود میں سمایا اور باری باری اس کی آنکھیں چومتے اپنی پیشانی پر شفقت بھرا بوسہ دیا۔ جانے عالم، وہ اسے خود میں چھپائے اس کے ماتھے پر بوسہ دیتا پرسکون ہو گیا، اپنے اندر سکون اتارنے لگا۔ ہاں، وہ آگ کا وجود اس کے سامنے برف سے بھی کئی گنا زیادہ پگھلنے کی رفتار رکھتا تھا۔ مسکرائی تو وہ بھی تھی، اور یہ مسکراہٹ کافی پرسکون تھی، جیسے زندگی کو فتح کر گئی ہو۔ میری شہزادی؟ وہ کئی لمحات یوں ہی سکون میں گزرے، جب اسے اپنی شہزادی کی یاد آئی، مسکرا کر بولی۔ پیچھے سب پریشان تھے کہ وہ چیخ چیخ کر روتی سمیہ اچانک اتنی پرسکون کیسے ہو گئی۔ سب سے زیادہ دل تو عارب کا دھڑک رہا تھا۔ وہ کیوں اس کی شکایت نہیں لگا رہی تھی؟ کیوں بتا نہیں رہی تھی دماغ سے آری نے اسے کتنا رلایا تنگ کیا ہے؟ وہ ایک نمبر کا چچورا ہے۔ ایسے ہی لا تعداد سوالات داد اور نور کے دماغ میں بھی تھے۔ درکا تو بیسٹ کو ایک عورت کے سامنے گھٹنوں کے بل جھکے دیکھ کر سکتے میں تھی۔ درکا جانتی تھی یہ وہ شخصیت تھی جس نے انڈر ورلڈ میں وحشت برپا کی ہوئی ہے۔ لوگ اس کی وحشت سے ہراساں تھے۔ 4 ماہ پہلے ہی کی تو بات تھی جب وہ اس سے ملا تھا یورپ میں، جہاں وہ ایک قیدی کی زندگی گزار رہی تھی، پر اس نے اسے آزادی بخشی، بلکہ وہاں رہائش پذیر حیوان کے بھی ٹکڑے سب کے سامنے رکھے تھے۔ اس طاقتور وجود کو دیکھتے اس نے یہ سوچا تھا کہ وہ قطعی کسی کے سامنے زندگی میں جھکا ہوگا۔ اس کے کاٹنے کا انداز ایسا تھا جیسے اس نے ایک نہیں لاکھوں وجود آج تک کاٹتے آ رہا ہو۔
بلکہ اسے دیکھ کر تو وہ حیوان کھڑا ہو گیا اور اس کے قدموں میں جھک گیا کہ forgive me beast۔ تب درکا نے جھٹکے سے سر اٹھا کر اسے دیکھا تھا کہ یہی ہے دنیا کا بیسٹ، جس کی وحشت وہاں تک بھی پھیلی ہوئی تھی، اور آج وہ یہاں ایک عورت کے سامنے سر جھکا کر رو رہا تھا، بلکہ ہاتھ جوڑ کر خود کو قصوروار بھی ٹھہرا رہا تھا۔ خود دیکھ لیں، عالم متبسم سا بولا۔ سمی نے اس سے دور ہوتے اس کی آنکھیں دوپٹے سے صاف کی اور آگے بڑھ کر اس کی پیشانی پر بوسہ دیا۔ سعید کے رگ رگ میں سکون بھر گیا، وہ پرسکون سا آنکھیں میچ گیا۔ یہی وہ وقت تھا جب وہاں پر موجود باقی سب کی آنکھیں بھی رواں ہوئیں، کیونکہ وہ ان پر بیتے لمحات، ان پر بیتے ہجر سے واقف تھے۔ اور آج اس فاتح کے ماتھے پر ممتا بھرا بوسہ اسے سرخرو کر گیا تھا۔ عالم نے سہارا دے کر اسے اٹھایا تو دروازے پر کھڑے وہ سب آنکھیں پونچھ کر مسکراتے اندر آئے۔ نور العین داد کے انتظار میں تھی کہ وہ ساتھ عالم ولا جائیں گے، کیونکہ عارف کا برتھڈے تھا، پر یہاں اسے دھچکا لگا تھا، بلکہ اس کی رنگت سفید پڑ گئی بلا شبہ۔ وہ گلابی آتشی لہنگے میں گھونگھٹ میں کوئی اور نہیں، اس کی حور تھی۔ آج پھر حور نور سامنے تھی، فرق یہ تھا کہ نور کو اپنے جذبات پر قابو پانا آ گیا تھا اور حور اپنی منزل پا چکی تھی۔ سعید کو دیکھ کر وہ مسکرائی تھی، کیونکہ اسے یقین ہو گیا تھا کہ بیوٹی کے لیے اس بیسٹ کا وجود لازمی ہے۔ ہر بیوٹی کے لیے ایک بیسٹ لازمی ہونا چاہیے تاکہ اسے باہر کے درندوں کی درندگی سے بچائے رکھے۔ وہ عالم کے سہارے اٹھ کھڑی ہوئی تو نظریں سامنے گھونگھٹ میں کھڑی حور العین پر گئیں، جس کے گھونگھٹ سے ٹپ ٹپ آنسوں کی برسات جاری تھی۔ وہ مدھم ہچکیاں بھر رہی تھی۔ دوسرے پل سمی کی بھیگی آنکھیں شہزادی کی باہوں میں بھتیجے پر گئیں، جو بھوری آنکھوں سے ٹکر ٹکر سمی کو ہی دیکھ رہا تھا۔ نظروں کا تصادم ہوا، وہ مسکرائی، بھیگی آنکھوں سمیت آسودگی سے مسکرائی اور عالم کا سہارا چھوڑ کر چلتی عین کے سامنے آ گئی، جس کا پور پور بھیگا ہوا تھا پسینے میں۔ اسے لگا کئی میل مسافت طے کی ہو۔ اس کے ٹپ ٹپ آنسو اس کے بیٹے کے گالوں پر گرنے لگے۔ وہ سمی سے نظریں ہٹا کر اپنی ماں کو دیکھتا کلکاریاں مارنے لگا۔ وہ ہاتھ پاؤں ہلاتا ہوا اپنی روتی ہوئی ماں کو ہنسانے کی کوشش میں تھا۔ شہزادی، اس کے لبوں سے سرگوشی ادا ہوئی، جس پر حور العین سسک گئی۔ ہاں، یہ وہی شہزادی تھی جس نے تپتی صحرا میں اس کے وجود کو نوچنے سے، درندوں کی درندگی سے چھپایا تھا۔ یہ وہی پکار تھی جو اس کی سماعتوں میں آج بھی باز گشت کرتی تھی۔ یہ وہی سمی تھی جس کے لیے وہ ایک بیسٹ کے قدموں میں گری تھی بغیر موت کی پرواہ کیے۔ یہ وہی سمی تھی جس نے اپنی شہزادی کو اپنے شہزادے کے لیے محفوظ رکھتے بار بار ان درندوں کے سامنے اس کی آبرو چھپاتے خود کو پیش کر دیا تھا۔ اس پاگل عورت نے اس پاگل پن میں بھی اپنے بھائی کی امانت میں کسی کو خیانت نہیں کرنے دیا تھا، بلکہ خود ان درندوں حیوانوں کے پنجوں میں چیختی چلاتی رہتی تھی، اپنے وجود پر کوڑے برسائے، اسے اپنی ٹھنڈے آغوش میں چھپایا، اپنا حلق خشک رکھا، سب سے لڑ کر اس کے حلق کو نم کیا، اپنے پیٹ کی بھوک کو چھپایا اور اس کا پیٹ بھرا۔ وہ ممتا تھی، وہ عشق تھا، وہ کیا کچھ نہیں تھی ان کے لیے۔ اس کے احسانوں، اس کی محبت، اس کے عشق کے سامنے وہ دب گئے تھے۔ سمی، ہچکیاں بھرتی حور العین کے منہ سے ایک تیز سسکاری نکلی۔ اسے لگا وہ اپنے پورے قد سمیت لہرا کر گر جائے گی، ریزہ ریزہ ہو جائے گی، کہ اب اس کی ٹانگوں میں ذرا سی بھی ہمت طاقت نہیں بچی تھی۔ وہ جیسے تپتی دھوپ سے چھاؤں میں آ گئی، وہ اپنی منزل تک پہنچ گئی تھی۔ جانے سمی، وہ اس کی پکار پر تڑپ گئی، فوراً سے ہاتھ بڑھا کر اس کا گھونگھٹ اٹھاتے اوپر رکھا۔ سامنے ہی وہ حسین حور کو مات دیتا مکھڑا آنسوؤں سے بھیگا ہوا تھا اور اس کی دراز پلکیں آرزوں پر جھکی۔ عین کو لگا اگر تھوڑی سی دیر وہ اسی کیفیت میں اس سے دور رہی تو اس کا دل پھٹ جائے گا، اور اس کی کیفیت کو سمجھتے آگے بڑھ کر عالم نے اس کی باہوں سے اپنے بیٹے کو لے کر اس کی مشکل آسان کی۔ حور العین کی لرزتی پلکیں ان سفید پاؤں سے اٹھ کر ان کھنکتی چوڑیوں سے سرکتی جب اوپر آئیں تو ایک دم دل کی دھک دھک بڑھی اور اس کی روشن آنکھیں ساکت ہوئیں۔ سامنے ہی وہ نورانی چہرے والی کوئی اور نہیں اس کی سمی تھی۔ کیسی روشن چہرے والی تھی، یا وہ پہلے سے ہی روشن چہرہ رکھتی تھی؟ اس کا دل دھک دھک کر رہا تھا، جس کی آواز اسے اپنے کانوں میں نہیں اپنے گھر میں سنائی دے رہی تھی۔
सिमी उसकी साकित कैफियत देखती एक कदम का फासला खुद मिटाकर आगे बढ़ी और उसका चेहरा हाथों के प्याले में भरकर पहला बोसा उसकी पेशानी पर दिया और फिर उसकी दोनों आंखें चूम ली। तुम हम दोनों की मताई जान हो हुरुल ऐन, वो उसे खुद में भींचते हुए बोली। इस एहसास से दफातन वो होश में आई और खुद को ममता भरी पनाहों में पाकर फूट फूट कर रोती उसकी आगोश में यूं चुपी जैसे कोई छीन कर अलग न करते उसे। वहीं आलिम के बाजुओं में आकर फितने का मुंह बन गया था। उसे लगा जैसे उसकी माँ ने कड़वी दवा मुंह में डाल दी हो। आलिम उसकी कैफियत समझ रहा था। उसे गुस्सा तो आया उसके एटीट्यूड पर किसी पर आश्कार करके वो पागल को अब पागल करार नहीं देना चाहता था, हालांकि वो कोई सचमुच का फितना जैसे उसके बाजुओं में पड़ा हो। बस करो मेरी जान, अब रोने के दिन गए, अब तो खुशियां आई हैं हमारी जिंदगी में। उन्हें मुस्कुराकर खुशामदीद कहते हैं, रोकर नहीं। वो उसकी पुश्त सहलाती सर पर बोसे दे रही थी। वो जान गई थी कि सारी दुनिया से घूंघट में छुपकर वो चांद चेहरा उसके दीदार के लिए आया था। नहीं, मुझे रोना है। वो हिचकियां भर कर तड़पी। उसके जिद लहजे पर वहां सबके चेहरों पर मुस्कुराहट बिखर गई। मुझे कहीं नहीं जाना सिमी, मुझे आपके पास रहना है, उसने हिचकियां भरते कहा। नूर अपनी आहें दबाने के लिए मुंह पर सख्ती से हाथ जमा गई। दफातन फिजा में गूंज उठी। अचानक से भारी वजूद धड़ाम की आवाज समेत जमीन बोस हुआ। आह! एक हौलनाक चीख नूरुल ऐन के हलक से बरामद हुई। वो वहशत ज़दा फैली आंखों से जर्द चेहरे के साथ मुंह पर हाथ जमाकर साकिन खड़ी हो गई। सबने हैरत शुश्तर कहीं बौखलाकर दरवाजे की सिमत देखा। हूर वहशत ज़दा से सुन खड़ी सिमी की बाजुओं में सहम गई। उसने डरते डरते आवाज की तरफ पलकें उठाई। दूसरे लम्हे खुद भी साकित हो गई। सामने ही जमीन पर आरिब चित पेट के बल पड़ा था और उसके बाजू उनकी तरफ बढ़ते दांत की टांग को जबरदस्त जकड़ में लिए हुए थे। नूर थर थर कांप रही थी। उसे लगा आरिब की सारी हड्डियां मुंह हाथ टूट चुके होंगे। मुझे छोड़ वरना मैं तेरा खून कर दूंगा आरिब, वो गुर्राया। खून मैं कर दूंगा तेरा, अगर यहाँ कोई मैदान मारा तो। आरिब का बस नहीं चल रहा था उसकी टांग को काट कर फेंक दे। सबकी समझ से बाहर थी उनकी हालत। सिमी का तो दिल कांप गया जब सोचा उस धड़ाम की आवाज किसी और की नहीं आरिफ की थी। आलिम की महजूज नजरें उनकी हालत पर थीं, जबकि अब हूर की निगाहें सामने दरवाजे के पास अपने आईने पर गईं। फर्क ये था कि आईने में जो उसका अक्स था उसकी आंखें सियाह थीं, सियाह रात की तरह बरसती बारिश। नूरुल ऐन, उसके लब फड़फड़ाए। समिया ने चौंक कर देखा। उसके देखकर पुकारने पर नूरुल ऐन हैरान नहीं हुई, ना ही शुश्तर। वो उसकी आंखों को देखकर जान गई थी कि उस बीस्ट ने उसकी बहन को उजालों का मुसाफिर बना दिया है। वो उसे अंधेरों से खींच लाया है। हूर, परोती एकदम भागी। हूर ने मुस्कुराते उसके लिए बाहें फैलाई, जिन्हें देखकर वो अचानक सहम कर बीच में ही रुक गई और रोते हुए मुंह पर हाथ रख दिए। नूर, प्लीज। उसे लगा वो आज भी नफरत करती है, हालांकि नूर अपने कदमों को रोक इसलिए गई थी कि वो भूली नहीं थी कुछ भी। उसने उसकी जिंदगी अपने हाथों से उजाड़ी थी, फिर कैसे अब उसकी बाहों में समाए। वो तो थी नादान सी, किसी से तो उसने नफरत करना सीखा ही नहीं था, पर नूरुल ऐन। कुछ फासले पर खड़े आलिम ने फौरन उसके तासुरात पढ़ लिए थे, जो जमीन को देखकर सिसकती पीछे कदम उठा रही थी। दाद उसके कदम पीछे लेटता देखकर तड़प उठा। उससे छुपी तो नहीं थी उसकी तड़प, और आज जब ये तड़प खत्म होने को आई थी तो नूर क्यों हूर से भाग रही थी। रुको, करख्त लहजे में कहते आलिम ने अपने बेटे को समिया की बाहों में डाला और अपने मजबूत कदम उठाकर जब नूरुल ऐन की तरफ बढ़ने लगा तो उसने खौफजदा होते हाथ जोड़ दिए। मुझे माफ कर दें प्लीज, मैंने वो सब जानबूझकर नहीं किया। वो वहशतजदा उसके भारी कदमों को अपनी तरफ बढ़ते देखकर पीछे से रखती आगे हाथ जोड़कर सिसकने लगी। नूर नहीं। दाद मचल उठा। उसे लगा उसके वजूद पर किसी ने तलवारें मारी हों। वो कैसे बर्दाश्त कर सकता था नूर की आंखों में अब आंसू। वो उसे सरप्राइज देना चाहता था। कल शाम ही तो उसे कराची लाया था और उसके कितने इसरार के बाद बताया कि आरिफ का बर्थडे है, इसलिए ही उसे कॉल करके यहाँ आरिफ की बर्थडे पर बुलाया था।
वो हल्का फुल्का तैयार होकर नफीस रॉयल ब्लू घेरदार फ्रॉक में शानों पर दुपट्टा फैलाए, सफेद हिजाब पहने, लबों पर पिंक लिपस्टिक लगाए उसके इंतजार में थी कि दाद के साथ जाएगी आरिफ की बर्थडे पार्टी में। पर अचानक उसके फ्लैट के सामने गाड़ी आ रुकी। उसे लगा दाद आया है, पर जब ड्राइवर को देखा तो हैरान परेशान हो गई। ड्राइवर ने कहा कि साहब कह रहे हैं वो एक काम में बिजी हैं, आप चले मेरे साथ आलिम विला। नूर को तो बगैर गिफ्ट के चलते शर्मिंदगी हो रही थी, क्योंकि दाद ने कहा था वो आते हुए गिफ्ट लाएगा, पर उसे यूं अकेले जाना पड़ेगा ये उसने तसव्वुर नहीं किया था। बहरहाल वो गाड़ी में आ बैठी और जब उसकी गाड़ी आलिम विला की तरफ के रूट पर आती लातादाद गाड़ियों में शामिल हुई तो उसकी धड़कनें बेतरतीब हो गईं। उसे लगा वो ख्वाब नगर में आ गई हो। वो खौफजदा होकर घबरा गई। उसने ड्राइवर से पूछा, पर उसने माजरत कर ली कि वो नहीं जानता। फिर ये सोचकर नूर मुतमईन हो गई शायद गेस्ट होंगे, पर उसे नहीं मालूम था कि वो हकीकत में सरप्राइज हो जाएगी। वो जब गाड़ी से निकली तब उसने उस वजूद की पुश्त देखी जिससे वो एक वक्त में खौफजदा होती, नफरत करती थी, पर अब वो एहतराम, मोहब्बत, शर्मिंदा, अपनी कोताहियों पर नादिम थी। उसे एहसास हुआ जैसे वो उसका बड़ा भाई हो, उनका तहफ़्फ़ुज़ हो, उसकी बहन की मोहब्बत था। वो फिर कैसे नूरुल ऐन नफरत करती उससे जिसे आखिर में जहन्नुम से निकालने वाला वो सैर आलिम ही था, जिसके लिए उसने खुद मौत का इंतज़ाम किया था दरिंदों के साथ मिलकर। वो अपने ही ख्यालों में शर्मिंदा सी सक रही थी जब आलिम ने आगे बढ़ते उसके हाथों को थामा और उसे अपनी छोटी बहन की तरह साथ लगाकर सर पर बोसा दिया। बेज़रर, मासूम, नादान सी लड़की ने वसीला बनाया कि वो उन हैवान तक पहुंचे। उसकी मासूमियत ही थी जिसे इस्तेमाल किया गया था। वो नादान थी जिसे मालूम नहीं था कि वो जिस हसार को अपनी बहन के गिर्द तोड़ने जा रही है, वो इस हसार को नहीं अपनी बहन को तोड़ने लगी है। भाई, मुझे माफ कर दें प्लीज। मैंने वो सब जो भी हुआ है बेहतर के लिए हुआ, बल्कि तुम तो अपने भाई की फतह का सबब बनी हो। तुम्हारी ही वजह से मेरी राहें आसान हुई हैं, बल्कि तुम्हारी नूर की वजह से मेरी राहें रोशन हुई हैं। वो उसे पल भर में हकीर से मोतबर कर गया था और नूर साकित सी उसे देखती रह गई थी। वो था ही ऐसा, ऐसे ही तो मुस्कान नहीं दीवानी थी उसकी, ऐसे ही तो उसके इश्क में समिया आलिम पागल नहीं थी, ऐसे ही तो उसकी बहन हुरुल ऐन रूह का हिस्सा नहीं बनी थी। क्या सच में सैर आलिम की फतह का सबब नूरुल ऐन हुरुल ऐन थी? हाँ, ये दोनों बहनें थीं। हुरुल ऐन ने उसकी बहन तक जाने का रास्ता दिखाया। एक नूरुल ऐन थी जिसने अपने नूर से उसे दुश्मनों तक पहुंचने का रास्ता दिया। वो उसके सीने पर पेशानी टिकाकर सिसक उठी और दाद के दिल में जैसे बर्फ की ठंडक उतर आई थी कि अब उसकी बोनी मुस्तरिब नहीं रहेगी। आरिफ वहीं लेटा दाद की टांग पर सर टिकाए मुस्कुरा रहा था। आलिम उसे ले जाकर हुरुल ऐन के सामने खड़ा किया और वो कितना अपनी परछाई से दूर रह सकती थी। भीगी आंखों वाली अपनी हम शक्ल छोटी सी नूरुल ऐन को देखती मुस्कुराकर उसके सामने हाथ फैलाया। नूर सिसकी भरकर अपनी गुलाबी मोमी हाथ उसकी भीगी हथेली पर रखा। हूर ने मुस्कुराते उसकी आंखों में देखा और झुककर उसकी हथेली पर बोसा दिया। हूर, वो फूट फूट कर रोती दुपट्टे से नाक साफ कर रही थी। उनकी हालत से सब नम आंखों के साथ महसूस भी हो रहे थे। हूर ने उसे खींचकर अपने सीने से लगाया था। सुभान अल्लाह, वाह वाह, मरहबा, वल्लाह, हम लुट गए जाना। ये क्या आलम है, एक नूर है तो दूसरी हूर। कहाँ जाए अब ये बंदा बशर। नूर के खामोश होने पर दाद ने तालियां मारकर बुलंदो बांग अंदाज में आहें सदाएं लगाईं। नूर और हूर ने चौंक कर उसे देखा और फिर एक दूसरे को देखती खिलखिला उठी। ओ शाह परी, हूर परी, मुझे देखो, मैं हूं आपका भाई आरिफ। दाद ने सीने पर हाथ रखते सर को खौम देकर उन्हें अपनी जानिब मतवज्जा किया। वो दोनों खिलखिला उठी। सॉरी, पर मैं आपको दाद समझी थी, हूर ने आंखें पटपटा कर कहा। आरिफ जो उसे आंखें फाड़ कर देख रहा था कह कहाँ लगा उठा। साली साहिबा, तो हम समझ लें आप हमें हमारी सहर अंगेज खूबसूरती से पहचान गई हैं। उसने आरिफ की खा जाने वाली नजरों को नजरअंदाज करते बालों में हाथ फेर कर नूर की भीगी आंखों में देखा। वो सुर्ख पड़कर अपनी बहन में चेहरा छुपा गई। नहीं मोहतरम, हम आपकी आंखों में अपनी बहन के लिए मोहब्बत से पहचान गए हैं। वो शरीरपन से मुस्कुरा कर बोली।
हूर, नूर ने आलिम की मौजूदगी में इस बेबाकी पर एहतजाज किया। दाद शुक्रिया कहता कहकहा लगा उठा। यही होती है बेगैरतों की निशानी, जो बड़ों की मौजूदगी में भी अपने कमीनेपन से बाज नहीं आते। आरिफ ने बगैर ताखीर किए लताड़ा। वो शर्मिंदा हुए बगैर खिलखिलाया। बेटा तू कर ले, जितना भौंकना है भौंक ले, तेरी इख्तिताम में गैरत करीब है। दाद सईद की संजीदा नजरें आरिफ पर देखता महसूस होकर बोला। आरिफ ने नजरों के ताकुब में देखा तो गड़बड़ा कर फौरन कोट झाड़ते उठ खड़ा हुआ। आलिम, हम अपनी बहना को साथ लाए थे, इसलिए तखीर हो गई। वो सटपटाता दरका की तरफ इशारा देकर अपनी गर्दन सहलाता हूर की तरफ मतवज्जा हुआ, जिसकी आंखों में आरिफ को देखते मोहब्बत समाई थी। हम थोड़े मुख्तलिफ से हैं, कोई शरीर कहता है तो कोई बदतमीज। उसने चोर नजरों से सिमी को देखते हूर के सामने फुलझड़ी छोड़ी। इसीलिए तो आप मेरे आरिफ भाई हैं, दाद भाई जैसे। उसने आगे बढ़कर मोहब्बत से आरिफ की हथेली पर बोसा दिया। हमने आपको तंग किया ना? वो रोती हुई बोली। उसका हवाला यहाँ से मीसनी के साथ गायब होने का था। आरिफ की आंखें भी नम हो गईं। अरे यार पागल, बहनें तो भाइयों का मान फखर होती हैं, वो भला तंग ना करे तो कौन करेगा? अगर बहनें ना हो तो भाई किन पर फखर मान करेंगे? वो उसका सर सीने से लगाकर खुद भी रो पड़ा। उसकी आवाज भीग गई और आरिफ उसके आंसू साफ करता उसकी आंखों में देखकर आलिम को देखने लगा, जिसने सपाट नजरें वहां से हटा ली थीं, बल्कि अब घर को देख रहा था। ये क्या सीन है भाई? दाद ने आगे बढ़कर हूर को उससे जुदा किया और सामने अपनी पेशानी पेश कर दी। हूर खिलखिलाती उसके बालों को मुट्ठी में पकड़ कर बोसा देने लगी ही थी कि दफातन वो नम आंखों से उसे खुद में छुपा गया। अम्मी अब्बू तुमसे बहुत प्यार करते थे हूर, वो सरगोशी में बोला। हूर की सिसकियां बढ़ गईं। मैं भी उन्हें बहुत प्यार करती हूँ दाद, बहुत। एन, उसका रोना आलिम से बर्दाश्त नहीं हुआ तो उसने आगे बढ़ते दाद को घूर कर उसे अपने साथ लगा लिया। रोते नहीं मेरा बच्चा। उसका चेहरा साफ करके वो संजीदगी से बोल रहा था। इसके बावजूद उसकी तवज्जो इतने सारे लोगों के बीच हूर पर पाकर वो झींप गई। किसी और ने नहीं बल्कि आंखें साफ करते दांत ने महसूस होते बुलंदो बांग कहकहा लगाया, जिसमें खी आरिफ की भी शामिल थी। पर ज्यादा देर ये सब नहीं चला, क्योंकि आलिम की सर्द नजरें जब उन पर आईं, उनका मुंह तालू से चिपक गया। नाम क्या है इसका? इस हंसी मजाक घुटी घुटी सरगोशियों में सिमी की आवाज गूंजी, जिसकी आगोश में सईद का फितना था। मुझे लगता है फितना, दांत ने उलझते हुए कहा। वो उसे देखने के लिए मचल रहे थे, पर इस वक्त इतनी गुस्ताखी नहीं कर सकते थे कि सिमी के हाथों से ले सकें। उसके फितना कहने पर सिमी ने सख्त नजरों से घूरा। वो गड़बड़ा गया। वो आलिम, उसने अपनी पोजीशन क्लियर करते आलिम की तरफ इशारा दिया, पर उसकी हालत से मजा लेते आरिफ कहकहा लगा उठा। कोई फितना नहीं, अस्तगफिरुल्लाह। अपने सामने बुरी आंखों वाले इस नन्हे से बच्चे को किया तो फिर क्या है? आरिफ दाद ने उलझते पूछा। सईद, हूर और नूर की भी नजरें समिया पर आ गईं। ये उसके बेटे की खुशबख्ती थी कि उसका नाम सईद आलिम की बहन रख रही थी। सईद सोचकर मुस्कुराया। ये मेरा फातेह आलिम है, मेरे आलिम शहजादे का बेटा फातेह आलिम, उसने बुलंद आवाज में कहते झुककर फातेह के माथे पर बोसा दिया। सईद, जो उसे सकर सोच कर बैठा था, अपनी बहन के नाम देने पर खामोश हो गया, क्योंकि उसके लिए यह बड़ी सादत थी कि उसके बेटे का नाम उसकी बहन रखे, फिर चाहे वो फातेह आलिम हो या सकर। फातेह आलिम, वाह, नाम तो बड़ा यूनिक है। बंदा भी आते ही बाप की सीट हड़प गया। हा हा हा। दाऊद बुड़बुड़ा कर हंसने लगा। नूर ने आंखें निकाली। वहां सबको भी ये नाम बहुत पसंद आया था। तुम क्या कहते हो शहजादे? उसने आलिम की राय ली। और भला समिया की पसंद से आलिम की पसंद अलग हो सकती है? उसकी मुंतखब करता शहजादी भी तो उसे पसंद आई थी। हमें भला क्या एतराज हो सकता है सिमी? ये हमारे फातेह के लिए एजाज की बात है। आलिम के बजाय हूर ने जवाबन खुशी से कहा। वो अस्बात में सर हिलाकर मुस्कुराया। ठीक कह रही है ऐन, आपकी पसंद में ही हमारी पसंद भलाई बेहतरी होती है। वो मुतबस्सिम लहजे में कहता ऐन को देखने लगा कि देख लो अपनी पसंद, जो मेरे जीने की वजह बन चुकी है।
चलो तुम दोनों रेस्ट करो, थक कर आए होगे, उसने आलिम और हुरुल ऐन को मुखातिब किया। आलिम ने आगे बढ़ते उसके माथे पर एक बार फिर बोसा दिया। मुझे उम्मीद मान है ये ज़रूर फातेह ठहरेगा। वो फातेह के गाल छू कर कहता हुर को अपने हसार में लेकर सीढ़ियों की सिमत बढ़ गया, जबकि हुरुल ऐन की आंखें सताइश से इस महल के कोने कोने को देख रही थीं। आलिम, मैं बताऊं मुझे कभी कभी कैसा महसूस होता है? वो उसकी संगत में चलती हुई बोली। बताओ। वो मुतबस्सिम होकर इजाज़त दी। भला उसकी ऐन को इजाज़त की क्या ज़रूरत पड़ी है? जैसे हमारी ज़िंदगी एक कहानी हो और हमारे किरदार। वो खामोश हुई। कैसे किरदार? आलिम मुस्कुराया। ब्लाइंड ब्यूटी और उसका बीस्ट। उसके कांपते लब हिले। आलिम ने कहते उसे साथ लगाया और दरवाज़ा खोलकर अपनी आरामगाह में